थाने में आपकी बहन शहीद हुई, आपके भाई शहीद हुए, आपके कारकुनान शहीद हुए, उस वक्त क्या गुजरा आपके घर पे? देखें, 18 अक्टूबर 2007, भले देखने में तो 13 साल गुजर गए हैं, लेकिन हमें लगता है कि वो आज की ही बात है। ज़िंदगी वहीं रुकी हुई है। आप कह रहे हैं कि उस दिन मैंने अपनी बहन को जब कॉल की, समझो वो हमारी ज़िंदगी की, मुझे पता नहीं था कि वो आखिरी कॉल होगी। जब मैंने बात की तो कहा बस यहाँ हम कारसाज के करीब हैं, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा रश है। जैसे ही बीबी बिलावल हाउस पहुँचेगी उसके बाद मैं बिलावल हाउस से सीधा घर आ जाऊँगी। लेकिन जहन गुमान में नहीं था। मैंने अपनी वालदा को भी कहा सब चीज़ ठीक है। मैंने मेडिसिन दे के वालदा को सुलाया और रात के एक पहर यानी कि एकदम से पुलिस मोबाइलों की आवाज़ भी क्या हुआ टूटे तो एकदम से पता चला कि धमाके में जो है ना बीबी तो सेव रही, लेकिन हमारी बहन रुखसाना वो शहीद हुई। लेकिन डिस्ट्रिक्ट मलीर में जिस तरह से हमारे भाइयों ने कुर्बानी दी ना, वैसे बहनों ने भी मतलब इस पीपल्स पार्टी के लिए कुर्बानियाँ दी। हमारी फैमिली फ़ख्र महसूस करती है कि हमने बीबी के लिए कुर्बानी दी है। लेकिन एक बहन से जो है ना बिछड़ना, वो बहुत मतलब दुख की घड़ी है। वो मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि जब बचपन में ही हमारे वालिद साहब जो है ना इंतकाल कर गए थे। वालिद साहब के बाद हमारी ये बहन नहीं थी, या हमारे लिए हमारे वालिद ये समझे कि वालिद की जगह, बड़े भाई की जगह बड़ी बहन, यानी कि हमें लेके चलना, ज़िंदगी में किस तरह चलना है, एजुकेशन को कैसे देखना है, ज़िंदगी के मामलात कैसे देखना है। यकीन माने मैं अपने घर के गेट के बाहर बहन के बगैर नहीं निकलती थी। मैं तो एकदम से मतलब ज़िंदगी बिल्कुल रुक सी गई। मैं सोच रही थी कि अब क्या होगा, किस तरह करेंगे। लेकिन बीबी के जो बातें हैं वो अभी तक कानों में गूंजती हैं कि बीबी ने कहा कि मैं चाहती हूँ कि आपकी फ़ैमिली से कोई सियासत में आए। और फिर रुखसाना बाजी के बाद मैं जो है ना पीपल्स पार्टी में आई और पीपल्स पार्टी की खिदमत भी कर रही हूँ। और आपने देखा भी होगा कि 2007 के बाद हमने पीपल्स पार्टी को छोड़ा नहीं, क्योंकि हम समझते हैं, कहते हैं पीपल्स पार्टी शहीदों की पार्टी है, तो इसमें हमारा लहू भी शामिल है। लेकिन अगर एक छोटी बहन की हैसियत से देखूं तो आज भी जब भी 18 अक्टूबर आता है तो दिल एकदम से जो है ना वो धड़कना बंद कर देता है कि हाँ वाकई अब रुखसाना बाजी नहीं है हम में। लेकिन जब लोगों को देखती हूँ, पार्टी से उनकी मोहब्बत देखती हूँ, फिर सोचती हूँ नहीं, हर शहीद में हम हैं, रुखसाना नहीं तो शाहीना तो है। पीपल्स पार्टी का ये कारवां इसी तरह से चलेगा। कल बहन निकली बीबी शहीद के लिए और आज शाहीना निकली है बिलावल के लिए। ये कारवां ऐसे ही चलता रहेगा, क्योंकि हम समझते हैं और वाकई अब साबित भी हो गया है। पीपल्स पार्टी है, गरीबों की भी पार्टी है, किसानों की भी पार्टी है, मज़दूरों की भी पार्टी है। वो पीपल्स पार्टी वो पार्टी है जिसने कभी अपने कारकुनों को अकेले नहीं छोड़ा। मैं एक मिसाल हूँ आपके सामने, मैं एक शहीद की बहन यहाँ पे आपके सामने मौजूद हूँ। तो इससे बढ़कर मैं अपनी पार्टी की क्या मिसाल दूँ कि पीपल्स पार्टी अपने लोगों को कभी अकेले नहीं छोड़ता। जब आपको इल्म हुआ कि हमारी बहन शहीद हो गई है, तो क्या महसूस किया आपने, आपके घर वालों ने? उस टाइम का जो मंज़र है मैं वो बयान नहीं कर सकती। मेरे पास उस दिन के अल्फाज नहीं हैं। मैं आपको क्या बोलूँ। आप भी एक फ़ैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, किसी आपके घर से कोई खुशी जाए कि आज हम खुश हैं। मेरी बहन ने ये कहा आज मेरी ईद है, क्योंकि वो ईद का छठा दिन था। आज भी मुझे याद है, कहा आज मेरी ईद है, आज बीबी आ रही है। एक बहन गले मिले और मुस्कुराए और घर से निकले और कहे ये मेरी बेटी है, ये आपको संभालनी है। मुझे ये नहीं पता था वो हमारी आखिरी मुलाकात होगी। 2007 27 दिसंबर, क्योंकि हम रुखसाना बाजी के गम से निकले ही नहीं थे, तब एकदम से ये खबर आई कि बीबी शहीद हो गई। तो हमारा आधे से ज़्यादा गोट उस टाइम
ہمارے گھر آ کے پہنچا کہ بی شہید ہو گئی ہیں. اور یقین مانیں یہ خبر سنتے ہی ہم بالکل ہی مطلب ستے میں آ گئے کہ مطلب یہ کیا ہوا. ہر بچہ ہر نوجوان پریشان ہو گیا کہ کیا ہوا. ہمارے گھر میں مجھے ایسے لگا جیسے 1 منٹ کے لیے آج ہمارے گھر میں وہی سما تھا جب رخسانہ باجی کی خبر آئی تھی کہ وہ دنیا میں نہیں رہیں، اور بی کی خبر. زور قطار جتنے بھی لوگ موجود تھے ہمارے گھر میں رونا شروع ہو گیا. اور ہم بہت زیادہ مطلب بی کو ہم نے ایک ماں، ایک بڑی بہن کی طرح دیکھا ہے. جس طرح رخسانہ باجی کے بعد وہ رابطہ کرتی تھی، ہم تو اس سوچ میں ہو گئے کہ بھئی ایک بہن، ایک شفقت رکھنے والی ماں، اور اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی ایک لیڈر سے محروم، اور پاکستان ایک بہادر دلیر لیڈر سے محروم ہو گئی. اور ہمیں لگا کہ پاکستان کو اب اللہ کرے کوئی اس طرح بی کی طرح کوئی لیڈر ملے. پاکستان کا اتنا بڑا نقصان جو آج بھی ہم اس کو فیس کر رہے ہیں. اتنی قربانی کے بعد جو گورنمنٹ آئی پاکستان پیپلز پارٹی، اس سے لوگوں کو بڑی شکایتیں تھیں، اور آج جو صورتحال بنی ہے آپ اس پر کیا کہیں گے؟ جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی نا، تو اس سے پہلے ملک کن کے پاس تھا؟ آپ کے ملک کا حال کیا تھا؟ بی کو بھی پتہ تھے بڑے چیلنجز تھے یہاں پر. لیکن اگر پیپلز پارٹی پہ تنقید تو ہوتی ہے، میں کہتی ہوں تنقید بلائے اصلاح ہونی چاہیے. اصلاح بھی آپ کریں. دیکھیں تنقید تو آپ کرتے ہیں. صدر پاکستان جب پاورفل ہوتا ہے نا، وہ ساری چیزیں بھول جاتا ہے. لیکن آصف علی زرداری تاریخ میں وہ صدر رہے ہیں کہ اس نے اپنے سارے اختیارات جو ہے نا وہ پارلیمنٹ کو منتقل کیے ہیں کہ پارلیمنٹ مضبوط ہوگا تو ملک چلے گا. آپ اس سے پہلے صدر اٹھا کے دیکھ لیں، ایسا کوئی بھی وہ نہیں. 18ویں ترمیم کس نے ملک کو جو ہے نا صوبوں کو خود مختار بنایا؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے. لوگوں کو یہ چیزیں جو ہے نا پتہ نہیں کیوں نظر نہیں آتی ہیں، اور تنقید کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں یہ ہونا چاہیے تھا، یہ کیوں نہیں ہوا، ایسا نہیں ہونا چاہیے. ساری بات ہے، ملک جب اب آپ کو کرائسس میں ملے گا تو آپ کیا کرو گے؟ لیکن اس کے باوجود جس طرح پیپلز پارٹی نے کام کیا نا، اس کے بعد جتنے بھی گورنمنٹس آئیں ان کے بھی آپ کام دیکھ لیں. اس وقت مہنگائی کا بڑا طوفان ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی سمیت دیگر جماعتیں یہاں پر سراپا احتجاج ہیں. کیا سمجھتے ہیں اس احتجاجوں سے عمران خان کی گورنمنٹ چلی جائے گی؟ یہ جو PDM نے جلسے جس طرح سے شروع کیے ہیں، آج بھی ہو رہا ہے، اور 18 اکتوبر کو جو ہے وہ کراچی میں ہے. آپ دیکھیں یہ گورنمنٹ جو آئی ہے، اس میں صرف غریب نہیں، بزنس مین سے لے کر ایک دیہڑی طبقہ تک سارے جو ہے نا وہ پس چکے ہیں. ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے. پہلے کہتے تھے غریب روٹی اور دال، اب روٹی اور دال بھی ہاتھوں سے جو ہے نا وہ چن گئی ہے. تو ظاہری بات ہے، میں تو آپ کے چینل کے توسط سے یہ کہوں گی کہ اس دن کراچی کی عوام نکلے، کیونکہ اس گورنمنٹ کو جانا ہوگا. اتنی مہنگائی اس سے پہلے کبھی نہیں آئی. جب پرائم منسٹر نہیں تھے عمران خان، تو ایک کنٹینر پہ چڑھ کے جس نے ڈرامے کیے نا اس ملک میں کہ بل جلا دو، مہنگائی بڑھے، تو وزیر اعظم جو ہے نا وہ صادق اور امین نہیں رہتا. یہ پھر کیا ہے؟ میں کہتی ہوں چور لفظ بھی اس کے لیے بہت چھوٹا ہے. یہ چوروں کا سردار ہے. اس چوروں کے سردار سے اس ملک کو چھڑانا ہے، اس ملک کو بچانا ہے، ملک کی عوام کو بچانا ہے. اور ملک کی عوام کو خود بھی سوچنا ہوگا. جس طرح سے اپوزیشن پارٹیاں نکل رہے ہیں نا، تو ان کا ساتھ دینا ہے. اگر مہنگائی سے جان چھڑانا چاہتے ہو تو میں کراچی کی عوام سے ریکویسٹ کروں گی کہ 18 اکتوبر کو گھروں میں نہیں بیٹھنا ہے، نکلنا ہے. جب تک انسان اپنے حق کی آواز کے لیے نہیں نکلتا تو